अली मोहम्मद खान साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अली साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। अली साहब ये जो फैसला सामने आया है ये आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, आपके लिए सरप्राइज है, किस तरह देख रहे हैं इस फैसले को? बहुत शुक्रिया मंसूर भाई। बिस्मिल्लाह। सबसे पहले तो जो सिब्बी में हमारे तहरीक इंसाफ के जलसे पे खुद कुछ धमाका हुआ है और जाने गई हैं, अभी तक 4 की इतला है, तो सबके लिए बहुत दुआएं, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, जख्मी को अल्लाह सेहत दे और इंशाल्लाह इस तरह के हाथों से रुकेगी नहीं, हमारी जद्दोजहद रुकेगी नहीं। एक अजीम तर पाकिस्तान और एक रूह की जद्दोजहद। जहाँ तक खान साहब का है, आपने सवाल किया क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे। बदकिस्मती से हम एक्सपेक्ट कर रहे थे था, और फिर जो उनके वकला के साथ रवैया सख्त से सख्तर होता गया, खासकर कल जिस तरह वकला को बाहर निकाला गया और हमारे वकला ने उस पर सलमान सब ने और दूसरे वकला ने इस पर तफसीली गुफ्तगू की है एज अ वकील के किस तरह किसी इस तरह की एक बड़े मुकदमे में आप एक मुलजिम से उसका हक दिफाई छीन रहे हैं, उसके वकला को पेश ही ना होने बल्कि उनको बाहर निकाल रहे हैं। दिस वाज एक्सपेक्टेड, लेकिन इंशाल्लाह इसका जवाब कौम 8 फरवरी को देगी। अली साहब इसमें थोड़ी सी कोताहियां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी नज़र आती हैं। एक जगह पे जहाँ पे ये कहा गया है जी हमारे वकला जो हैं वो इस वक्त अपनी इलेक्शन कैंपेन्स के अंदर बिजी हैं। अब आप लोग ऐसे उन वकला को चाहिए था कि वो अदालतों के अंदर यहाँ पे मौजूद होते जब इतना इंपॉर्टेंट केस चल रहा है। ये एक्सक्यूज़ नहीं थी जो अदालतें एक्सेप्ट कर लेती कि जनाब वो लोग इलेक्शन कैंपेन में बिजी हैं इसलिए नहीं आ सकते। देखिए, जहाँ तक किसी ऐसे वकील का ताल्लुक है जिस तरह खोसा साहब के बेटे एक केस में मोहतरमा जो हमारी भाभी हैं उनके वकील हैं, लेकिन ऐसी सूरत में उनको एक हक होता है कि आप अपना वकील चेंज कर सकते हैं, उनको ये हक नहीं दिया गया। लेकिन मेन साइफर केस में तो खान साहब के वकील सलमान सफदर साहब हैं, तो उनको बाहर निकालने की क्या वजह थी, उनसे हक दिफा लेने की क्या वजह थी। और जितनी उजरत में किया गया, जो अभी भी वो चला, उनका बीबीसी पे भी चला और भी उनका चला है, और जो सलमान सफदर साहब ने गुफ्तगू की है कि 18 गवाह एक दिन में पेश करना, ये एक ऐसी चीजें हमारी जुडिशल हिस्ट्री में, यानी कि बुड्ढू साहब के केस में भी इतना इस तरह उजलत नहीं थी। तो हमें इस पे एतराज है। अदालत का एहतराम अपनी जगह, लेकिन उस पर हम अपील में जाएंगे हाई कोर्ट से, और हमें यकीन है कि आला अदालतों से ये केस एक दिन भी टिक नहीं पाएगा। और हमने इसलिए अपने कारकुनान को पुरअमन रहने का कहा है, तमाम लीडरशिप ने कहा है, मैंने भी कहा है, सब ने कहा है आप पुरअमन रहें, जारी रखें और 8 फरवरी को पुरअमन तरीके से इसका जवाब दें कि जुल्म का बदला वोट से। अली साहब एक और चीज़ जो आज इम्पॉर्टेंट है वो 342 का बयान जो खान साहब की जानिब से जमा करवाया गया है। उन्होंने इल्ज़ामात जो हैं वो साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा के ऊपर लगा दिए। उन्होंने कहा कि मेरे एडीसी के जरिए जो है ये साइफर गुम किया गया और इसकी ये जनरल बाजवा की इमा के ऊपर हुआ। अब ये इतना बड़ा इल्ज़ाम है एक साबिक आर्मी चीफ के ऊपर लगा देना, आप नहीं समझते कि बेसिकली अब ये सिलसिला कुछ ज़्यादा ही होना शुरू हो गया है, बगैर सबूतों के इल्ज़ामात जो है वो अपने एडीसी पे लगा देना, एक साबिक आर्मी चीफ के ऊपर लगा देना? देखिए, तमाम ओहदे मोहतरम हैं, तमाम ओहदों की रिस्पेक्ट है। आर्मी चीफ का भी बहुत अहम ओहदा है, मुल्क का सिपा सलार है, लेकिन उससे बड़ा ओहदा वजीर आजम है। इमरान खान साहब हैं, वो चीफ एग्जीक्यूटिव थे इस मुल्क के, और इमरान खान साहब पे इस तरह के इल्जाम लगा है, इससे सुबकी सिर्फ इमरान खान साहब की नहीं, ये इमरान खान साहब की सुबकी नहीं है, मुल्क के वजीर आजम पे इस तरह की गद्दारी के और इस तरह की चीजें, ये बहुत गलत है। जहां तक खान साहब का बयान जो उन्होंने साबिक आर्मी चीफ साहब के बारे में किया है, अगर वो ये समझते हैं और उनको बुलाया चाहिए, वो भी अपना मौक़िफ़ वहां पेश करें। ये अली साहब एक और जो ज़रा मौजूदा इलेक्शंस के हवाले से भी ज़रा थोड़ी सी बात कर लें। आप मेरे ख्याल में मैं ज़रा नाज़रीन को ये भी बता दूं कि इस वक्त जो डिफ़िकल्टी नज़र आ रही है वीडियो के अंदर वो इसलिए क्योंकि अली साहब इस वक्त जो हैं वो अपनी इलेक्शन कैंपेन में बड़ी मुश्किल से हमारा इनसे रब्ता हो पाया, और इन्होंने हमारे लिए जो है जगह रोक के, गाड़ी रोक के, जहाँ पे थोड़े से सिग्नल्स बेहतर थे वहाँ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, जिसकी वजह से वीडियो के अंदर ये खलल पैदा हो रहा है। अली साहब अब 8 फरवरी के अंदर सिर्फ चंद दिन ही बाकी हैं, तो इलेक्शंस के हवाले से किस तरह आप देख रहे हैं? क्या कोई लेवल प्लेइंग फील्ड में कुछ बेहतरी नजर आ रही है या हालात खराब से खराब तर हो रहे हैं आपके लिए?
There's no level playing field, there's no field even. ہم جیسے لوگ جو سب ایک دو دو تین تین بار کی ہلکے جیتے ہوئے لوگ ہیں، فیڈرل منسٹرز کو بڑے بعد میں موقع ملا ہے. ابھی ہم نے کیمپین شروع کی ہے، پنجاب میں اور زیادہ سختی ہے، ہم سے ہمارا نشان چھین لیا گیا ہے، لیڈر کو سزا دے دی گئی ہے، پارٹی پہ ہر طرح کی پابندیاں ہیں، سختیاں ہیں، صعوبتیں ہیں، اٹھایا جا رہا ہے لوگوں کو. لیول پلینگ فیلڈ سے چھوڑیں، جو فری اینڈ فیئر الیکشن کا کانسیپٹ ہے وہ بھی فوت ہو گیا ہے. اس کے باوجود ہم میدان میں، اس کے باوجود ہم مقابلہ کریں. یہ ہمارا ملک ہے، یہ ہمارا حق ہے. آرٹیکل 16، 17، 18، 19 ہمیں حق دیتا ہے کہ ہم الیکشن میں حصہ لیں. ہم سے ہمارا انتخابی نشان تک چھین لیا گیا اور ایسے مذہقہ خیز قسم کے نشان دیے گئے ہیں کہ الامان الحفیظ. اس کے باوجود ہم کھڑے ہیں. یہ تضحیک ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کی نہیں بلکہ ان کروڑوں لوگوں کی ہے جس کو یہ جماعت ریپرزینٹ کرتی ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف is bound to stay. عمران خان will bounce back, will come back inshallah, will win this election by thumping majority. میں یہ کہہ رہا ہوں by thumping majority because کیونکہ people of پاکستان کی قوم، پاکستانی قوم، پاکستانی عوام اب ہمارے ساتھ ہے. اور آج کا یہ فیصلہ ہے، یہ 15 سے 20% اور آپ کا ایکسپیکٹنسی ریٹ جو ہے وہ بڑھائے گا. لوگ زیادہ نکلیں گے ووٹ کرنے کے لیے. ہم لوگوں کو یہی کہہ رہے ہیں آپ مشتعل نہ ہو، آپ کوئی لا قانونیت کا کام نہ کریں. آپ نے بدلہ لینا ہے، آپ جائیں ووٹ کریں جو آپ کو پسند ہے. خان صاحب پسند ہے ان کو ووٹ کریں، میاں صاحب پسند ہے ان کو ووٹ کریں، زرداری صاحب پسند ہے ان کو ووٹ کریں، لیکن ووٹ کریں. گو آؤٹ آن 8 فیبرری ووٹ. اور اس میں ایک چیز اور بھی ہے، جو ووٹ نہیں کرتا نا منصور بھائی، اس کو کوئی حق نہیں ہے پھر وہ گلہ کرے. وہ جس جماعت کا ورکر ہے، آپ نکلو اپنی جماعت کو ووٹ کرو. اور ہم جو یہ دیکھ رہے ہیں، میں یہ 3 الیکشن لڑا ہوں اس حلقے میں، پہلا 13 کا، پھر 18 کا، پھر خان صاحب کا 22 کا بائی الیکشن. اب جو جذبہ ہے، اب جو کنوکشن ہے، ماضی میں ایسا کبھی نہیں تھا. یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے ایک لفظ استعمال کیا کہ اگر آپ نے بدلہ لینا ہے تو جا کے ووٹ کریں. علی صاحب یہ کس سے بدلہ لینا ہے؟ یہ جو ظلم ہوا ہے، 2 طرح سے بدلہ آپ لے سکتے ہیں، بلٹ سے یا بیلٹ سے. ہم نے پرامن راستہ انتخاب کیا ہے کہ ہم بیلٹ سے بدلہ لیں گے، حکومت میں آئیں گے اور ملک کو آگے لے کے جائیں گے. جو سفر ادھورا تھا اس کو مکمل کریں گے. کوئی سیاسی انتقام نہیں، لیکن ملک کو آگے جانا ہے. یہ ملک اس لیے نہیں بنا کہ ادھر اندھیری رات ہو. ہر اندھیری رات کی صبح ہے اور اس اندھیری رات کی صبح ہوگی. عمران خان صاحب 5 اگست کو جب گرفتار ہوئے، اس سے 1 دن پہلے میرے سے آخری رابطہ ان کا ہوا. وہ میسج میرے پاس سٹور ہے، وہ میں نے شیئر کیا تھا تمام سوشل اس میں اکاؤنٹس پہ، ٹویٹر وغیرہ پہ، ایکس پہ. اور وہ یہ تھا کہ اندھیری رات ہے لیکن صبح قریب ہے. دیٹ از واٹ عمران خان سیڈ. دیٹ واز دی لاسٹ میسج ود می کہ اٹس اے ڈارک نائٹ، اندھیری رات ہے لیکن صبح قریب ہے انشاءاللہ. علی صاحب ایک جو بار بار ڈسکشن ہو رہی ہے مختلف سیاسی حلقوں میں اور میرے خیال میں آپ تک بھی پہنچی ہوگی، وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے تمام امیدوار چونکہ آزاد حیثیت میں الیکشن لڑ رہے ہیں، آپ بھی اس وقت آزاد حیثیت میں الیکشن لڑ رہے ہیں، تو اسکیمیں بن رہی ہیں، پلانز بن رہے ہیں کہ ان کو اپنی طرف جو ہے راغب کیا جائے. اور خاص طور پہ تمام سیاسی جماعتیں یہ کلیم کر رہی ہیں کہ ان کے ساتھ وہ رابطے کے اندر ہیں. اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، اپنی اسٹرینتھ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے آپ لوگوں نے کیا پلان بنایا ہے؟ کس طرح روکیں گے لوگوں کو فلور کراسنگ سے؟ منصور بھائی، 1000 دام سے نکلا ہوں ایک جنبش میں، 1000 دام سے نکلا ہوں ایک جنبش میں. جسے ہو شوق آئے کرے شکار مجھے. ہم نے جب اپنے ڈاکیومنٹس جمع کیے، ہم نے آزاد امیدوار کے طور پہ نہیں، ہم نے ایفیڈیوٹ دیے ہیں تمام تحریک انصاف کے ممبرز نے، جس طرح پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون کے لوگوں نے ایفیڈیوٹس دیے ہیں. ہم نے بھی ایفیڈیوٹ دیا ہے ان ڈاکیومنٹس میں جو آپ الیکشن کمیشن میں جمع کرتے ہیں. آپ اس میں ایفیڈیوٹ دیتے ہیں کہ میں اس جماعت کی طرف سے الیکشن لڑ رہا ہوں، تو آپ جماعت کے ممبر کے طور پہ الیکشن لڑ رہے ہیں. آپ کے پاس انتخابی نشان نہیں ہے لیکن آپ جماعت کے ممبر ہیں. کیوں؟ کیونکہ جماعت ڈس بینڈ نہیں ہوئی، پروسکرائب نہیں ہے. جیت کر بھی آپ تحریک انصاف کے ممبر ہیں. اگر آپ کسی اور جماعت میں جائیں گے، آپ فلور کراسنگ میں آئیں گے، آرٹیکل 62 63 میں آئیں گے، اور ہم انشاءاللہ جیت کر تحریک انصاف میں ہی رہیں گے.